बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारक जावेद खोखर एडवोकेट लॉ फॉर यू चैनल के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर कमेंट्स करें और अपनी राय का इजहार भी करें। अभी अब बात कर लेते हैं कि जी एतजाज़ अहसन साहब ने एक किताब की जो है रुनमाई में बहुत ही अहम गुफ्तगू की है और किस तरह से उन्होंने एक कंपैरिजन किया है बिलखसूस जो है बैरूनी मुल्क को लेकर के और बिलखसूस जो चाइना को लेकर के, जो कि बाद में हमारे आज़ाद होकर आज जो है पूरी दुनिया में जो है वो उसकी इकानमी के लिहाज से और बाकी चीज़ों के लिहाज से वो सबसे आगे जा रहा है। तो उन्होंने अपना एक्सपीरियंस भी शेयर किया है और उनके अल्फाज जो हैं वो सुनहरी अल्फाज हैं। तो एक माइलस्टोन है, लेकिन देखना यह है कि क्या इसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन कब होगी और ये लोग ख़ुद जब इक़्तिदार में होते हैं तो तब उन्होंने कितना एक जो है प्रैक्टिकल जो है इस वर्क किया है मुल्क को एक ऐसी सिमत में ले जाने के लिए। आइए सुनते हैं कि उन्होंने क्या कहा। ये कराकोरम हाईवे बनना था जब पाकिस्तान के सीनियर मोस्ट इंजीनियर और चीन के सीनियर मोस्ट इंजीनियर ये खुंजराब दर्रा खुंजराब पास पे मिले। वहाँ 4-5 दिन इन्होंने डिस्कशन की। उनके साथ 3 जीपें गई हुई थी, खाने लदे हुए, बिरयानियाँ, आलू गोश्त, साग गोश्त, वो हर किस्म की हरीसे। अब जो चीनी थे ये तो सादा पानी है, बॉयल हुआ हुआ। हमें चेयरमैन माओ ने कहा है वाइट टी इसको कहो और पियो। हमारे पास दरामद करने के लिए पैसे नहीं है भाई साहब, ये कौम बड़ी गरीब है। अच्छा, ये माओ सी तुंग अपनी कौम को एतमाद में लेता था और वो पानी वाइट टी पीते थे। यहाँ चरगे निकाल के हॉट पॉट्स में से 3 जीपों पे लदा हुआ खाना उनके साथ में। अब वो वहाँ वो करते थे, वो वाइट राइस 3 दफ़ा दिन में वाइट राइस लेते, उबले हुए चावल, उनमें वो जो भी मसाला छिड़क रहे जिस किस्म का, वो 5-10 उनके पास मसाले, वो उसका जायका बदल जाए। अब ये कौम 1990 में मैं वहाँ गया चीन, मैं इंटीरियर मिनिस्टर था, मुझे इंटीरियर मिनिस्टर ने रिसीव किया, उसका मैं मेहमान था। और वो कम्युनिस्ट चाइना थी, उसमें इंटीरियर मिनिस्टर चाइना का नंबर 2 पावरफुल मैन था, नंबर 2। और उसकी जाओ जलाल नजर आता था, जिस तरह उसके फौज सारी आगे पीछे, वो मेरे भी आगे पीछे चलती थी। मैं भी अपने आप को बहुत समझना शुरू हो गया, जिस तरह ये अनवारुल्लाह काकड़ अपने आप को वाकई प्राइम मिनिस्टर समझना शुरू हो गया, और वो वाकई समझना शुरू हो गया। मैं आपको उसको बताऊं, उसका कोई कसूर नहीं है, ये सिस्टम ही ऐसा है, पर वो अपने आप को वाकई समझता है कि मैं प्राइम मिनिस्टर हूँ और मैं बड़ा जो कुछ करके जाऊँगा वो कौम उसमें बहुत तरक्की करेगी। अब मैं मुख्तसर अर्ज करना चाहता हूँ, ये कर्ज वो उन्होंने कहा जी हम नहीं, मैं 1990 में जा गया तो हमारे लिए, मेरे लिए तो एक कॉन्वॉय था गाड़ियों का, कोई 10 या 12 गाड़ियाँ थी आगे पीछे। और बीजिंग में हम गए, पहले एयरपोर्ट से मेरे साथ बैठा हुआ था, मैंने देखा कोई कार ही नहीं है, कोई कार नहीं, मासवाए हमारी साइकिल ही साइकिल, हजारों नहीं लाखों साइकिल, साइकिल ही साइकिल, एक किस्म का कपड़ा पहना हुआ माओ सूट जो होता था, और साइकिल ही साइकिल। और साइकिल जब हमारे लिए, हम यूं जा रहे हैं तो ये सड़कें जो इधर से आ रही हैं, इनको रोक दिया, ब्लॉक कर दिया। उधर साइकिल जो खड़े होते थे वो 40 साइकिल, इससे ज़्यादा ब्रॉड सड़कें थी, 1 वे। और अब वो 40 साइकिल इस तरह खड़े होते थे कि जिस तरह ये लकीर कालीन की है ना, वो आप एक पहिया देखते थे, अगर बीच में से देख, 1 इंच आगे नहीं, 1 इंच पीछे नहीं, किसी में कोई उस डिसिप्लिन को, उस लाइन तोड़ने का कोई नहीं। और आज चीन जो एक कार नहीं बनाता था 1990 में, तो आपको कहाँ पहुँचा के आज चीन दुनिया की दूसरी बड़ी ताकत वो चीन है जो हमसे पीछे था। हमारे यहाँ
50s میں 60s میں گاڑیاں آتی تھیں، وہ اولڈ وہیل آ رہی ہے، وہ کیڈیلیک آ رہی ہے، وہ بیوک آ رہی ہے، اس کے اشتہار آ رہے ہیں، بیوک کو ایک سرگودا کی کچی سڑک پہ دوڑا رہے ہیں، پیچھے دھول اڑ رہی ہے، وہ تصویر اخباروں میں چھپی ہے کہ بیوک فار اینی کائنڈ آف روڈ، اور کیڈیلیک، شیورلیٹ، وہ عام گاؤں میں دیہات میں میرے گاؤں میں کہا ہوتے تھے، ہماری یہ فورڈ کاؤنسل تھی، چھوٹی سی گاڑی تھی، تو وہ جا کے کہنا چودھری، وہ کسی نے کہنا چودھری کو 50 ڈانگا لمبی گڈی لے کے آ، تو ایک ہی چھوٹی سی گڈی لے جانا، میرے والد کو کہنا وہ 50 ڈانگا والی نہیں بڑی، اور 50 ڈانگا اتنی وڈیاں گڈیاں، اور صرف تیل کھا رہی ہیں، اور ملک میں تیل کوئی نہیں، امپورٹڈ، ہم فارن کے مال کے میں پھنسے ہوئے تھے، فارن کا مال، وہ فارن کا مال کیوں؟ کیونکہ انگریز نے جو حکومت کی، اس کی اقتصادی صورتحال یہ تھی کہ یہاں سے خام مال لے جانا ہے انگلستان، کپاس لے جانی ہے، وہ پٹسن لے جانی ہے مشرقی پاکستان کی، یہاں سے گنا لے جانا ہے، شوگر مل بھی وہاں لگی ہو۔ پاکستان دنیا میں سب سے زیادہ کپاس اگانے والا اور گنا کا ملک تھا، اور یہاں 1947 میں ایک ٹیکسٹائل مل تھی اور ایک شوگر مل تھی، یہ راہ والی بھائی۔ کیوں؟ انگریز خام مال لے جاتا تھا، مینچسٹر میں، لیسٹر شہر میں، لینکیسٹر میں، وہاں اس کی صنعت کو ویلیو ایڈیشن ہوتی تھی، کپڑا بناتے تھے، یہاں یعنی ملازمتیں وہاں جاتی تھیں، پیسہ وہاں جاتا تھا، وہ اس میں بھی کماتے تھے، اور پھر وہ صنعت بنا کے واپس بر صغیر اور کالونیز میں بھیجی جاتی تھی، اور مسابقتی مونوپولسٹ پیسے وصول کیے جاتے تھے۔ آپ کو پتہ ہے کہ بنگال کے جو لائے تھے ان کے انگوٹھے کاٹ دیے تھے، وہ ململ نہ بنا سکے۔ اب ہم اس میں ہی پھنسے ہوئے ہیں، ہمیں آج تک کہ باہر کی چیز لا کے دو، ہم نے کوئی مینوفیکچرنگ نہیں کی۔ کہتے ہیں آٹو موبائل مینوفیکچرنگ ہے ہماری، جو یہ کرتے ہیں ہم کہ نٹ بولٹ ٹائٹ کرتے ہیں، اسمبل کرتے ہیں۔ اب یہ ہمارا ورثہ ہم نے اپنے بچوں کو دیا، لیکن کیا ورثہ دے رہے ہیں؟ کبھی سوچو۔ آج میرا خیال تھا زیادہ بات اس پہ ہوگی۔ کیا ورثہ دے رہے ہیں غزہ کے نوجوان؟ کیا اقدار چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ غزہ کے شہید، ایک گڑھا ہے جس میں چھت کوئی نہیں، جس میں جو عمارت آپ کی ہے اوپر ہے، اس وقت پتہ نہیں اسرائیل کا بم گرے اور یہ ساری عمارت زمین بوس ہو اور ہم اس کے نیچے دبے ہوئے ہوں۔ آپ سوچیں کہ کوئی دبا ہوا انسان، اس کو آوازیں آتی ہوں، اس کی آواز نہ جاتی ہو، اور وہ رفتہ رفتہ مر رہا ہے، پر اس کے باہر جو ساتھی ہیں وہ پنجوں سے بھی اس پہاڑ کو، ملبے کے پہاڑ کو اٹھانا چاہتے ہیں، نہیں کامیاب ہوتے، پر وہاں سے جاتے نہیں ہیں۔ اسرائیل کہتا ہے غزہ کو خالی کرو، غزہ کو نہیں خالی کرتے۔ اور قاسم بریگیڈ کنکر ہاتھ میں اور بھاری بختر کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں خان یوسف میں جاؤ، وہاں سے اب وہ کہہ رہا ہے کہ خان یوسف سے نکل آؤ، ہم نے اس کو پلستر کر دینا، ہم نے اس کو مسمار کر دینا، ہم نے کوئی بلڈنگ، کوئی عمارت کھڑی نہیں رہنے دینی، تاکہ حماس والے نکلے۔ ارے حماس کا تم ایک مارتے ہو، یہاں واقعتاً 10 حماس کے پیدا ہوتے ہیں اور کھڑے ہوتے ہیں۔ آپ دیکھو مغرب بھی کیا کہہ رہا ہے،